अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल, जहां हम आपके लिए लेकर आ गए हैं नया सिलसिलेवार नावल नीला आंचल की एपिसोड 2, जिसको आपके लिए तहरीर किया है हिरा ताहिर ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर जल्दी से चलते हैं नीला आंचल की एपिसोड 2 की तरफ। जरलाले तंदूर को गर्म कर रही थी जब गुलमक्के आटा लेकर उसके घर आई। आ गई मेरी याद, मिल गया वक्त मुझसे मिलने के लिए, वो पेड़े बनाते हुए मसनूई खफगी से बोली। यार क्या करती, बेबे ने बिस्तरों की संदूक खोली थी, सारे बिस्तर निकाल कर उन्हें धूप में सुखा रही थी। बारिशों की वजह से हर चीज़ को फफूंदी लगी हुई है। वो अपनी मजबूरी बताते हुए चौकी पर बैठकर अपने लाए हुए आटे से पेड़ बनाने लगी। अच्छा बता, क्या बना उस शहजादे का, फिर नज़र आया या नहीं? वो तंदूर में रोटी लगाते हुए राजदारी से पूछने लगी। नज़र तो नहीं आया, मगर नज़रों में समा ही गया है कमबख्त। बेबस होकर उसने जरलाले को अपने दिल की हालत बता दी थी। कहीं ये इश्क तो नहीं हो गया तुम्हें? वो हैरत से उसे तकने लगी। ये तो नहीं जानती कि इश्क हुआ है या नहीं, मगर उसकी आवाज़ हर लम्हा समातों से छेड़खानियाँ करती रहती है और उसकी सी आँखें नज़रों से हट ही नहीं रही। उसने तंदूर में रोटी लगाते हुए यासियत से कहा, तुम्हें कम से कम नाम तो पूछना चाहिए था। जरलाले उसे डपटते हुए बोली, नाम का अचार डालना था। वो उसे सवालिया नज़रों से घूरने लगी। मेरे लिए तो यही काफ़ी था कि इमरान बंगिश जैसी आवाज़ थी उसकी। वो थोड़ी के नीचे हाथ रखकर अफसरदगी से बोली, तो अब अचार डालो उसकी आवाज़ का, क्योंकि नाम के बिना किसी की तलाश मुमकिन नहीं। और अगर मेरा रब उसे मेरे लिए भेज दे बग़ैर तलाश के, तो साफ़ सुथरा खुश लिबास शख्स बड़ी सी गाड़ी में किसी खान का बेटा ही हो सकता है। तो फिर क्या वो पागल होगा जो तुझ जैसी गरीब के लिए आएगा? क्यों नहीं आ सकता? वो खान है तो मैं भी तो इंसान हूँ। वो नाराज़ सी नज़रें उस पर डालकर बोली, कभी टाट में भी महमल का पेवन लगा है? वो उसे हकीकत से रोशनास करा रही थी, मगर उसके दिल पर तो बस वो दो सियाह गहरी आंखें नक्श हो चुकी थीं। दिल जब मोहब्बत करने की ठान ले तो फिर वो दलीलों से नहीं बहलता मेरी प्यारी लाले, मगर ख्वाब वो देखने चाहिए जिनके पूरा होने की उम्मीद पुख्ता हो। अच्छा भला ख्वाब में भी सोच समझ कर देखे जाते हैं, क्यों नहीं? अब देखो ना, असद मेरी फूफो का बेटा है और एक ही ख़ानदान है। अब मैं उसके ख्वाब देख रही हूँ तो उसमें कोई मजाका तो नहीं? तेरी फूफो तेरे लिए मान जाए ये भी किसी ख्वाब से कम नहीं। वो कहकर लगा कर रोटियाँ समेटने लगी थी। वैसे कह तो तू ठीक रही है। जरलाली ने उसे आंख मारी तो दोनों हंसने लगी थीं। तकरीबन एक हफ्ते से वो मुसलसल ज़मीनों पे चक्कर लगा रहा था, मगर बेसूद वो कहीं पर भी नज़र नहीं आई थी। जरताज बेगम उसे शहर बुला रही थी, मगर वो क्या करता? उसका दिल उससे एक बार बात करने, उसे जी भर कर देखने की जिद पकड़ चुका था। उसने कसम खाई थी कि जब तक वो उसे देखकर उससे बातें ना कर ले, वो गांव छोड़कर नहीं जाएगा। रोज़ जब वो खाली हाथ लौटता तो हुजरे के लॉन में बने चबूतरे में बैठकर बांसुरी बजाते हुए अपने हाथ से बेगाना हो जाता। आज भी वो एक आस लिए वहाँ गया था कि वो उसे बस एक नज़र देख ले तो उसका दिल करार पकड़ ले, मगर आज फिर वो नामुराद लौटा था। वो जैसे ही चबूतरे पे बैठ के बांसुरी बजाने लगा, अकबर दौड़ता हुआ हुजरे में आया था। खान, उसकी सांस फूली हुई थी। मेरी घरवाली बीमार है, उसे अस्पताल लेके जाना है। मगर वो चुप हुआ था। मगर क्या? गाजियान बांसुरी मेज़ पर रख कर उठ गया। गाड़ी नहीं मिल रही, उसने सर झुकाते हुए कहा। शाके, गाड़ी निकालो, अकबर के साथ जाओ। वो हुक्म देता हुआ बेदिली से अंदर की तरफ बढ़ गया, मगर दरवाजे के पास ही पड़े गमले में नीले रंग का छोटा सा फूल देखकर उसकी नज़रों में वो नीला आंचल लहराया था। वो वहीं से वापस पलटकर गाड़ी तक आया था। शाकिर, तुम उतरो, मैं खुद चला जाऊंगा। ये कहते हुए वो मुस्कुराया था। न जाने क्यों वो आज एक बार फिर उस रस्ते पर जाना चाहता था। क्या पता तकदीर मेहरबान हो जाए।
اکبر نے ناسمجھی سے شاکر کی طرف دیکھا تو اس نے بھی کندھے اچکا کر لائن میں ظاہر کی تھی۔ غازیان علی خان گاڑی میں بیٹھ کر بیک ویو مرر میں دیکھتے ہوئے بال سنوارنے لگا تو اکبر بھی پچھلا دروازہ کھول کر بیٹھ گیا تھا۔ وہ گاڑی کو حجرے سے نکال کر زمینوں کی طرف تیزی سے دوڑانے لگا اور پیچھے بیٹھا ہوا اکبر اسے خود پر اتنا مہربان دیکھ کر اپنی قسمت پر رشک کرنے لگا تھا۔ اکبر جلدی سے گھر کے اندر گیا تو وہ گاڑی سے اتر کر ادھر ادھر دیکھنے لگا تھا۔ یہی تو وہ جگہ تھی جہاں اس کا دل نیلے آنچل میں اٹک گیا تھا۔ کاش وہ یہیں کہیں ہو، کاش میں اسے دیکھ سکوں۔ اس نے ایک لمبی سانس ہوا میں خارج کر کے گاڑی سے ٹیک لگائی تھی۔ یا اللہ، کبھی تجھ سے مانگنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی، بن مانگے ہی تو نے سب کچھ عطا کر دیا تھا، مگر اب تجھ سے مانگنے کو جی چاہ رہا ہے۔ اس نے آسمان کی طرف نظر اٹھا کر بہت عاجزی سے کہا تھا، کاش میں اس قابل ہوں کہ تو میری مانگی ہوئی دعا قبول کر لے۔ اس نے ایک سر سی آہ بھری تھی۔ اکبر باہر نکلا تو وہ سیدھا ہو کر دائیں ہاتھ پر باندھی سرمئی رنگ کی گھڑی میں وقت دیکھنے لگا تھا۔ آرام سے بھابھی، گر جاؤ گی۔ وہ گاڑی میں بیٹھنے ہی لگا تھا کہ اس کی سماعتوں سے ایک آشنا سی آواز ٹکرائی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکنیں متشر ہونے لگی تھیں، مگر اگلے ہی پل وہ اسے اپنا وہم سمجھ کر گاڑی میں بیٹھ گیا تھا۔ لالا، آپ یہ تھیلا پکڑے۔ ایک بار پھر اس کی سماعتوں میں اس کی آواز کی جل تنک ہونے لگی تھی۔ اسے اپنی سماعتوں پر یقین ہی نہیں آ رہا تھا۔ اس نے دھڑکتے دل کے ساتھ مڑ کر دیکھا تو اس کا خدا کی خدائی پر یقین پختہ ہونے لگا تھا۔ بھابھی، تھوڑا سا صبر، بس ابھی ہسپتال پہنچ جائیں گے۔ گل مکے مہناز کا بازو پکڑ کر اسے حوصلہ دے رہی تھی۔ زرلال ایک گھر میں نہیں تھی، اس لیے اکبر نے اسے ساتھ چلنے کو کہا تھا۔ غازیان کی نگاہیں بیک ویو مرر پہ کب سے ٹکی ہوئی تھیں، مگر وہ تھی جو اس کی موجودگی سے بے خبر بس مہناز کو دلاسا دینے میں لگی ہوئی تھی۔ غازیان کا دل سلگ رہا تھا۔ وہ چاہ رہا تھا کہ وہ پلکیں اٹھا کر اس کی طرف دیکھے اور وہ اپنی آنکھوں کے اشاروں سے اپنے دل کی ساری بتابیاں اس پر عیاں کر دے۔ اس کی نظریں گل مکے کے چہرے کا طواف کر رہی تھیں جب سڑک پر ایک بچہ گر پڑا تھا۔ اس کی نظریں سڑک پر پڑے بچے پہ پڑیں تو اس نے بریک لگا دی تھی۔ گل مکئی کا سر اس کے سیٹ کے کونے سے ٹکرایا تھا۔ وہ ماتھا مسلتے ہوئے سیدھی ہوئی تو اس کی سرمئی سبز آنکھوں میں گلابی ڈوریں دیکھ کر غازیان علی خان کا دل مزید ڈوبنے لگا تھا اور وہ بیک ویو مرر میں اپنی طرف تکتی ہوئی دو سیاہ آنکھوں کو دیکھ کر بکھر سی گئی تھی۔ اس کی دھڑکنوں نے عجیب ہی لے پر دھڑکنا شروع کر دیا تھا۔ غازیان کی آنکھوں کا والیانہ پن دیکھ کر اس کی پلکیں خود بخود جھک گئی تھیں۔ لالا، میں نہیں آ سکتا۔ وہ موبائل پہ باتیں کرتا ہوا باہر نکل آیا تھا۔ غازیان، تم سمجھ نہیں رہے ہو، زری خالہ کی طبیعت بہت بگڑ گئی ہے اور مور جان چاہتی ہیں کہ تمہارا اور سکینہ کا نکاح ہو جائے۔ یارا لالا، یہ اب ممکن نہیں رہا۔ کیوں؟ شاہجہاں علی خان نے فکر مندی سے پوچھا۔ میں نے نکاح کر لیا ہے۔ اس کے منہ سے خود بخود ایسا جملہ ادا ہوا تھا جسے وہ بعد میں سمجھ گیا تھا۔ کیا؟ شاہجہاں نے تقریباً چیخ ماری تھی۔ اب میں مور جان سے کیا کہوں گا؟ یہی کہ غازیان علی خان کا نکاح ہو چکا ہے۔ گل مکے کی یاد آتے ہی اسے ایک جاندار کہکا لگایا تھا۔ غازیان، باز آ جاؤ، وہ اسے ڈانٹتے ہوئے بولا تو غازیان نے فون بند کر دیا تھا۔ اس کی لاپرواہی دیکھ کر شاہجہاں نے ماتھا پیٹا اور پریشانی سے کرسی میں ڈھہ گیا۔ مور جان سے کیسے کہوں گا؟ وہ زیر لب کہتے ہوئے سر تھام کر رہ گیا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک اپنا خیال رکھیے گا اور اپنی کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ناول کیسا لگ رہا ہے۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔